अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बॉटम लाइन विद अब्सार आलम। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू भी वही है जो पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में, गलियों में और ड्राइंग रूम्स में और टीवी टॉक शोज में भी जिक्र हो रहा है, जिसका परवेज मुशर्रफ का गद्दारी का केस। और उस पर बहुत सारे सवालात अभी भी ऐसे हैं, बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिस पे मुसलसल डिस्कशन हो रही है और लगता यह है कि उन सवालों के जवाबात से शायद कौम कंफ्यूज हो रही है, या अगर कंफ्यूज नहीं हुई तो वाज़े जवाब नहीं है। सबसे पहला उसमें सवाल तो यही है कि क्या परवेज मुशर्रफ जो साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उनको अगर सजा होती है गद्दारी केस में तो क्या इससे फौज का मोरल कम होगा? और दूसरा सवाल यह है कि अगर परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश हुए, जिसपे अभी बहुत सारे सवालिया निशानात हैं कि क्या वो पेश होंगे, और बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो मुसलसल इनकारी हैं अदालत के सामने पेश होने से। किसी न किसी बहाने से वो मुसलसल इनकार किए जा रहे हैं। पहले बम बरामद हो रहे थे उनके रास्तों से जैसे ही उन्होंने अदालत में पेश होना था। जब वो बम बरामदगी का सिलसिला खत्म हुआ, क्योंकि उस पर मुसलसल तनकीद हुई और सवालात उठे कि ये बम कहां से आ रहे हैं, कौन इनको रख रहा है कि फट भी नहीं रहे लेकिन बरामद भी हो रहे हैं, तो वो बम की बरामदगी तो बंद हो गई। लेकिन उसके बाद परवेज मुशर्रफ बीमार पड़ गए, AFIC चले गए, वहां जाके उन्होंने पनाह ली। और अब यह सवाल हो रहा है कि क्या वो वाकई अदालत में पेश होंगे, और अगर पेश हुए तो क्या इससे पाकिस्तान आर्मी की इज्जत कम होगी? और तीसरा सवाल यह है कि क्या AFIC, जिसको अदालत ने यह हुक्म दिया है कि वो एक बोर्ड बनाए और उसके तहत ये बताए कि परवेज मुशर्रफ कितने बीमार हैं और क्या वो अदालत में भी पेश होने के काबिल हैं या नहीं, क्या इस पे AFIC इस पे क्या रिपोर्ट देगी? क्या वो अपने साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को बचाने के लिए कोई गलत बयानी करेगी या एक सही रिपोर्ट देगी? और चौथा सवाल यह है कि आइन का तकद्दुस ज्यादा अहम है या बंदूक की अना? और पांचवा सवाल यह है कि आइन जरूरी है या रियासत, जिसको बहाना बना के हर मिलिट्री डिक्टेटर ने इस मुल्क पर कब्जा किया, इस मुल्क पे के अवाम पर हुकूमत की और आइन को पामाल किया। और एक बात यहां पे मैं शेयर करना चाहता हूं कि आइन और रियासत का जो सवाल है कि इसमें से कौन सी चीज ज्यादा जरूरी है और अथॉरिटी का सरचश्मा क्या है, उस पे एक जो तारीखी हकीकत है वो ये है कि 1956 का आइन बनने से पहले पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को आजाद हुआ था, लेकिन आईनी तौर पर पाकिस्तान आजाद नहीं था 1956 तक, जब तक पाकिस्तान का पहला आइन नहीं बना। और 1956 तक, 1947 से लेके 1956 तक पाकिस्तान एक डोमिनियन ही समझा जाता था बरतानिया की, इसलिए कि पाकिस्तान का आइन नहीं था। इसलिए आइन जो एक 12 सफ़े की किताब है जिसको मिलिट्री डिक्टेटर कभी भी फाड़ सकता है, वो आइन की किताब इतनी अहम है कि उसके बगैर रियासत और रियासत की खुद मुख्तारी का तसव्वुर फिलोसॉफिकली मुमकिन नहीं है। हमें ज्वाइन किया है आज स्टूडियोज में रऊफ क्लासरा साहब ने, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, तजिया निगार हैं, और उनके साथ बहुत ही एक सीनियर कानूनी माहिर और अब एंकर पर्सन भी बन चुके हैं बाबर सत्तार साहब। और हमें लाहौर से ज्वाइन किया है सलमान अकरम राजा साहब ने, जो एक इंतहाई सीनियर वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं। और मैं अपनी बात का आगाज राजा साहब आप ही से करना चाहूंगा। ये बताइएगा कि जो मैंने सवालात उठाए हैं इस पे तो हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। पहले ये बताएं कि जो बात ये हो रही है कि परवेज मुशर्रफ अब अदालत में पेश नहीं होंगे और एक वाजे उन्होंने रेजिस्टेंस दिखाई है अदालती अमल के सामने, आप समझते हैं कि वो अदालत के सामने सर झुकाने को अपनी अना का मसला बनाए रखेंगे? देखिए, वो किस तरह से सोचेंगे ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन अभी तक जो उनका तर्ज अमल सामने आया है उससे तो यही लगता है कि वो अदालत के सामने पेश होने को नफसियाती तौर पे कबूल करने को तैयार नहीं है। गद्दारी के मामले में, दीगर मुकदमात में तो वो हुए हैं पेश, लेकिन जो असल मुकदमा उनके खिलाफ शुरू दिन से बन सकता था वो यही मुकदमा था आर्टिकल 6 के तहत आइन के। और ये मुकदमा इसलिए उनके लिए भी अहम है और हम सब के लिए मैं समझता हूं अहम है क्योंकि इसमें जो सवाल उठता है वो इंतहाई बुनियादी नौयत का है। लाल मस्जिद का मुकदमा हो, बुकटी मर्डर केस हो, वो अपनी नौयत के महदूद मुकदमे हैं। यहां जो मामला है आर्टिकल 6 के मुकदमे में वो ये है कि पाकिस्तान में मुफाद आमा का कौन है बिलाखिर जज, किस इदारे को ये इख्तियार हासिल है कि वो ये फैसला करे कि आइन इस मुल्क में सबसे बरतर हमारे लिए एक कदर है, या ये कि किसी आर्मी चीफ का अज खुद मुतय्यन करदा कौमी मुफाद सबसे बड़ी चीज है। तो हम रोज सुनते हैं हमीद गुल साहब अदालत मीडिया में आते हैं और वो कहते हैं कि आइन जो है ताबे है नेशनल इंटरेस्ट के,
اور اگر نیشنل انٹرسٹ یا قومی مفاد سامنے ہو تو آئین کی دھجیاں بکھیری جا سکتی ہیں، کوئی امر مانے نہیں ہے. یہ ہے بنیادی سوال. راجہ صاحب یہ بات جو ہمارے یہاں کے جرنیل کہتے ہیں، یہ دنیا کی تاریخ میں کسی فلاسفر نے یا ابھی جو جدید دنیا ہے اس میں کسی اور ملک کے جرنیل یا سیاستدان یہ بات کہتے ہیں کہ جی ہمارا قومی مفاد جو ہے وہ آئین سے اوپر ہے اور آئین کی انہوں نے دھجیاں بکھیری ہوں قومی مفاد کی خاطر؟ یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. دیکھیے، جمہوری نظام حکومت اور آئینی نظام حکومت کی بنیاد ہی یہ ہے کہ جب ایک دفعہ آئین بن گیا تو آئین کے تحت ہی فیصلہ ہوگا کہ قومی مفاد کیا ہے کیا نہیں ہے، اور آئین کی حفاظت سب سے بڑا قومی مفاد ہے. جو گفتگو ہمارے ہاں ہو جاتی ہے اور لوگ مسکرا کے کر دیتے ہیں اور ہم سن بھی لیتے ہیں، یہ باقی دنیا میں اس کا تصور بھی ممکن نہیں ہے. اور شاید ہمارے یہاں یہ گفتگو کی اس لیے جاتی ہے کہ آئین کا جو تقدس ہے اس پر ایک سوالیہ نشان قائم رہے. لیکن اس مقدمے کی اہمیت یہ ہے، اہمیت یہ نہیں ہے کہ مشرف کو 1 دن کی سزا ہوگی یا عمر قید ہوگی یا کیا ہوگا. اس مقدمے میں یہ طے کرنا ضروری ہے کہ کسی آرمی چیف کو کبھی بھی یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ آئین کو پامال کرے یہ کہہ کر کہ میری پامالی قومی مفاد کا تقاضا ہے. یہ ہے مقدمہ جو عدالت کے سامنے لڑا جانا ہے اور جس کو جنرل مشرف چاہتے ہیں اور ان کے جو دیگر حواری ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ سوال عدالت کے سامنے نہ اٹھے اور اس کا فیصلہ عدالت نہ کر پائے. اس سے بڑا مقدمہ میں سمجھتا ہوں ہمارے آئینی تقدس کے حوالے سے ممکن نہیں ہے. ٹھیک. بابر ستار صاحب، راجہ صاحب نے ایک بات کی ہے کہ لوگ مسکرا کر کہہ دیتے ہیں کہ یہ آئین کا توڑنا جو ہے وہ ٹھیک تھا. اب لوگوں کی بات نہیں کر رہے، بہت سینئر وکلا وہ یہ ڈرا رہے ہیں کہ یہ مقدمہ نہیں چلایا جانا چاہیے. اگر یہ چلایا تو اس کے بعد ایک ملٹری ڈکٹیٹر آئے گا جو 20 سال رہے گا اور 20-25 لوگوں کو قتل کر دیا جائے گا. تو قتل کے ڈر سے کیا آئندہ میں عدالت میں نہ جاؤں، اپنے انصاف کے لیے کسی عدالت کا دروازہ نہ کھٹکھٹاؤں؟ یہ وکلا آپ ہمیں سکھا رہے ہیں. جی دیکھیں، آپ آسما جہانگیر کی بات کر رہے ہیں. نہیں، میں نام نہیں کسی کا لیا. نہیں، کیونکہ انہوں نے بات کی اور انہوں نے پبلکلی ایک سٹیٹمنٹ دی اور ٹی وی پہ بھی آ کے ان کا ایک موقف ہے. میرے خیال میں دیکھیے ابصار صاحب، میں تو ڈس ایگری کرتا ہوں اس پوائنٹ آف ویو سے. میرے خیال سے باقی دنیا میں بھی ہم نے دیکھا ہے، ایک ہسٹری رہی ہے، تاریخ جو انڈیپینڈنٹ قومیں آزاد ہوئیں وہ لیٹن امریکہ میں تھیں یا ساؤتھ ایشیا میں تھیں یا آپ کے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں تھیں، تھائی لینڈ، انڈونیشیا ہو گیا آپ کا، اس طرف ادھر لیٹن امریکہ ارجنٹینا تھا، ساتھ چلی، یہاں پہ سنگاپور، سری لنکا، پاکستان، بنگلہ دیش، ان سب میں کوز ہوئی ہیں، ملٹری کوز ہوئی ہیں. اور پاکستان کے علاوہ اس بہت ساری اس خطے میں بھی ہم نے دیکھا، جو سری لنکا کا جنرل تھا جس نے جنگ جیتی، اسے بھی ٹرائی کیا گیا، ارشاد کو بنگلہ دیش میں ٹرائی کیا گیا، اسی طرح لیٹن امریکہ میں ٹرائی ہوئے. تو یہ چیزیں ہوتی رہی، آسمان نہیں ٹوٹا، قیامت نہیں آ گئی اگر آپ نے کسی ملٹری ڈکٹیٹر کو ان کا قانون اور آئین توڑنے کے اوپر ٹرائی کیا. میرے خیال میں پیورسٹس جو ہیں، جس میں میں آسما کو بھی، اور میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں ان کی، میں انہیں شامل کرتا ہوں، ان کا آرگومنٹ ڈفرنٹ ہے. میرے خیال میں آرگومنٹ یہ نہیں ہے، خالی آرگومنٹ یہ نہیں ہے کہ ٹرائل نہیں ہونا چاہیے تھا. کچھ سوالات ٹرائل جس طرح سے ہو رہا ہے اس کے اوپر ہیں، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ معاشرے کو اندر دیکھنا پڑے گا، کیونکہ 99 میں اگر ہم دیکھیں تو تمام اداروں نے پھر ساتھ دیا، جوڈیشری نے بھی ساتھ دیا، پارلیمنٹ نے بھی ساتھ دیا، فوج تو ظاہر ساتھ تھی ہی، اور ہماری جو انٹیلیجنسیا تھی، اگر ہم اس وقت کے اٹھا کے اگر اخبارات بھی دیکھیں تو بہت سپورٹ تھی کہ جی ایک بری حکومت ہے اور اسے نکال باہر کیا اور ملک کو کسی سے کلامی ہو رہی ہے. لیکن میں آپ نے انٹیلیجنسیا کی بات کی، باقی باتیں چھوڑ دیں، ججز کی بھی چلیں کر لیں. لیکن ایک بندوق بردار آتا ہے آپ کے پاس، انٹیلیجنسیا کے پاس، ججز کے پاس کہ یہ کام کریں تو وہ ساتھ دیتے ہیں، لیکن وہ انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے، وہ جوڈیشل ڈس آنیسٹی ہے. اب اگر وہ تمام لوگ، وہی لوگ جنہوں نے اس وقت انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی دکھائی، میڈیا کے لوگ یا دوسرے لوگ، اب بھی وہی اسی چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں، میں تو اسے سپورٹ نہیں کر رہا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ میں خالی وہ آرگومنٹ ایکسپلین کر رہا تھا کہ آرگومنٹ کیا ہے. دیکھیے 99 کی اور لوگ 2007 کا فرق بتاتے ہیں. اگر 99 اس لیے ایکسپٹیبل تھا اس ملک کو کہ اس وقت پبلک اوپینین نے ایکسپٹ کر لیا، تو یہی کافی جواز ہے کہ
2007 में तो नहीं एक्सेप्ट किया, और चूंकि नहीं किया तो फिर तो जो एक वाहिद उस वक्त, कोई ये नहीं कहता कि उस वक्त कानूनी तौर पे ठीक हुआ, कोई ये नहीं कहता कि इस तरह का काम दोबारा होना चाहिए, लोग ये कहते हैं जी पहले भी हुआ है तो अभी दोबारा से हो गया। सो वो एग्जाम्पल अगर वहां पे एक डिफेंस था तो वो पब्लिक ओपिनियन था, इस दफा वो पब्लिक, मेरे ख्याल में देखिए बिल्कुल मैं सलमान के साथ 100% एग्री करता हूं, आइन के अंदर खाली एक ऑफेंस है जो आइन ने खुद डिफाइन किया है और वो ट्रीजन है। इसके अलावा आइन में कहीं नहीं लिखा गया कि आप ये काम करें तो आपको सजा मिलेगी, क्योंकि तमाम जो एक ये खाली हाई ट्रीजन के बारे में, हाँ बाकी तो प्रोसीजर्स है ना, पार्लियामेंट कैसे बनेगी, जुडिशरी कैसे काम करेगी, बाकी काम कैसे होंगे, ये एक सजा बताई है कि अगर आइन को कोई तोड़ेगा तो फिर उसके ऊपर सजा। आइन ने खुद लिख दिया, ये आइन के अंदर ये वाहिद वो चीज है जो आइन के अंदर लिखी गई है, और ये इसलिए जरूरी है क्योंकि तमाम लेजिटिमेट अथॉरिटी या ताकत का जो सरचश्मा है पाकिस्तान के अंदर, अगर आज प्राइम मिनिस्टर एक शख्स इख्तियार इस्तेमाल कर रहा है स्टेट का, तो वो इसलिए कर रहा है क्योंकि आइन ये कहता है कि आप इस तरह से इलेक्ट होके आएंगे और आप इस तरह। यही वजह है कि आर्मी एक्ट के तहत साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता, क्योंकि नहीं हो सकता। उसके अब साथ साथ 2-3 वजह हैं। एक तो ये कि आइन ने कहा कि पार्लियामेंट बताएगी क्या सजा, पार्लियामेंट में हाई ट्रीजन एक्ट बनाया 73 का, उसने बता दिया कि सजा या उम्र कैद की या फांसी की होगी। साथ पार्लियामेंट ने 76 में स्पेशल कोर्ट एक्ट बनाया, उसने कहा कि ये वाहिद अदालत है 3 जजों के ऊपर हाई कोर्ट के, फेडरल गवर्नमेंट बनाएगी, और उस कानून के अंदर फिर ये लिख दिया कि खाली ये अदालत ट्राई करेगी, इसके अलावा और कोई अदालत ट्राई नहीं करेगी, और क्या ट्रायल ठीक है गलत है उसका भी सवाल किसी और अदालत में नहीं उठेगा। अगर इस अदालत के फैसले से कोई नाराज है तो वो सुप्रीम कोर्ट जाए। आर्मी एक्ट में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई चीज आर्मी एक्ट के नीचे ट्राई हो सकती है, और कोई वर्दी वाला अगर कोई गलत काम करता है जो ऑफेंस है आर्मी एक्ट के नीचे, तो आर्मी एक्ट के नीचे ट्राई होगा। अगर सिविलियन कोर्ट ट्राई करती है तो वो फौज को लिखेगी, अगर फौज कोर्ट मार्शल करना चाहती है तो फौज को कोर्ट मार्शल करने दे। लेकिन दूसरी बात यह है, एक तो यह कि यह बाद में कानून आया, जो बाद में कानून आता है वो प्रिवेल करता है। फिर एक और कानूनी नुकता यह है कि स्पेशल प्रिवेल करता है जनरल लॉ के ऊपर। सो ये 76 का कानून है, और इसके अंदर चूंकि स्पेसिफिकली लिखा गया है कि और कोई कानून अप्लाई नहीं करेगा, ये अप्लाई करेगा, इस वजह से मेरे ख्याल में कि ये जो मौकफ है या ये आर्ग्यूमेंट है ये कमजोर है कानूनी तौर पर। मैं इस पे मजीद आपसे बात करूंगा, राजा साहब से भी। रऊफ साहब ये बताइएगा कि क्या वाकई आप समझते हैं, आप जाहिर है अवाम के साथ आपका ताल्लुक, आप लिखते भी हैं, अवाम से बात करके लिखते हैं, लोगों से भी मिलते हैं, मुशर्रफ को सजा से क्या फौज का मोरल डाउन होगा? अब सर, इससे पहले कि मैं आपको सवाल का जवाब दूं, अगर जहां तक मैंने पढ़ा है, जो भी बाबर बात कह रहे थे कि जनरल इरशाद पे जो ट्रायल हुआ था, हो सकता है मैं गलत हूं, जहां तक मेरी मेमोरी सर्व कर रही है, वो करप्शन चार्जेस थे, वो आइन तोड़ने का या मेरा ख्याल है ये हाई ट्रीजन का केस नहीं था जो मुझे याद पड़ा है, वो करप्शन के चार्जेस थे। और जैसे अभी राज साहब भी कह रहे थे कि बाकी केसेस में तो जनरल मुशर्रफ पेश भी हुए हैं, जमानतें भी कराई हैं और उनके वकील भी गए हैं। इसमें ये 2 चीजें देखनी होगी। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप ये कह रहे हैं कि आप जनरल मुशर्रफ के अकाउंट में 1,70,000 दिरहम पड़े हुए हैं, उसका भी ट्रायल हो 1,70,00,000? नहीं, मैं ये खैर इस पे बहस करते, मैं एक और पे एतराजात कहाँ पे आ रहे, वो कहते हैं लेट मी बी डेविल्स एडवोकेट। ठीक, आप पता जनरल मुशर्रफ के 10 साल रूल खिलाफ आप भी सबसे ज्यादा लड़े हुए हैं। आज हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये ना हो, थोड़ा मोड़ा कोई हमारा कंट्रीब्यूशन भी होगा चीजों का, अगर सब लोगों ने किया उसमें न मुश्तरका था। लेकिन जो मुझे फील हो रहा है इसमें, ये मेरी जाती राय है कि जो बात उनके हामी कह रहे हैं फेल ट्रायल वाली, या जो आर्टिकल 6 है, वो कहते हैं ना कि मत जाओ नमाज के करीब, अगला नहीं बताते कि क्यों ना जाओ। आप वहां से वो पिक कर रहे हैं आर्टिकल, आप उसकी 1 क्लास पिक कर रहे हैं जो आपको सूट करती है, ठीक, जिसमें जनरल मुशर्रफ फंस रहा है। ठीक, जहां पे दूसरी क्लास है जो जनरल मुशर्रफ के हामी कहते हैं कि जहां पे आइन ये भी तो कहता है कि कोलैबोरेटर्स, इसके कोलैबोरेटर्स कौन है, इसके अबेटर्स कौन है। हमने ये तय कर दिया है कि 12 अक्टूबर वाले दिन सिर्फ जनरल मुशर्रफ अकेला इस मुल्क में था, या 3 नवंबर वाले दिन, और जनरल मुशर्रफ के अलावा या ऊपर अल्लाह मियां की जात थी और नीचे जनरल साहब थे, दरमियान में कोई बंदे नहीं था, ना बंदे की जात थी। मेरा ख्याल है उनके हामियों को जो है, जो मुझे बात समझ आ रही है, वो ये बात कहते हैं कि जनरल साहब का आप ट्रायल करें, फेयर एनफ करें, लेकिन जो जिस आइन के आर्टिकल के तहत कर रहे हैं, जो उसकी दूसरी क्लास है उस पर आप नहीं आ रहे। जो मियां नवाज शरीफ साहब की कैबिनेट में बैठे हुए वजीर बैठे हुए हैं, जिन्होंने ड्राफ्ट की थी उस दिन इमरजेंसी का, उन्होंने बनाया था पूरा वो लेटर लिखा था, अब उनका नाम भी नहीं आ रहा। जो इनकी भी अपनी कैबिनेट में और बहुत सारे वजीर बैठे हैं, पार्लियामेंट में बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस हैं जिन्होंने जनरल मुशर्रफ को सपोर्ट की हुई है और बाकायदा सपोर्ट की वर्दी के साथ वोट डाला हुआ है। आपने उन कोलैबोरेटर्स को तो दिया है छोड़, आपने एक बंदे को पकड़ लिया है, ठीक है, फेयर एनफ, आप उसको पकड़ लें। ये एतराज उसका मेरा ख्याल है बड़ा एक वेट करता है, वेट रखता है मेरे नजदीक, तो इसकी इंपॉर्टेंस है। दूसरी बात, जहां पे मियां साहब को प्रॉब्लम आ रहा है, और ये रहेंगे, ये बात पहले मैंने कोई एक दफा की है कि अगर मैंने आपका हिसाब करना ना, तो मुझे होलियर देन दो होना चाहिए, बड़ा जरूरी है। अगर मैं एक हाई मॉरल ग्राउंड नहीं ले रहा,
तो अफसार मैं आपका नहीं कर सकूंगा। इनसे जो गलतियां हुई हैं, जिनको ये मानेंगे, पहले इन्होंने जनाब मुशर्रफ की पार्टी को अपने अंदर लेके आए, उन्हीं के लोगों को बिठाया, उन्हीं की मदद से इलेक्शन लड़े, उन्हीं को वजीर बनाया। एक तो इन्होंने हाई मॉरल सियासी बात आप कर रहे हैं, सियासी बात नहीं कर रहे, इसके साथ कानूनी बात, वो कानूनी बात है। मेरे दो दोस्त आप मेरे भाई भी हो सकते हैं, आप मेरे बात भाई हो सकते हैं, लेकिन मेरा आपके साथ कानूनी जायदाद का झगड़ा हो सकता है। सर मैं उसी पे आ रहा हूँ, सारा अगर मुझे थोड़ा सा अलाउ करें। मेरा सिंपल सा इस पे एक व्यू है, मियां साहब ने 2-3 काम उन्हें करने चाहिए थे। हाई मॉरल ग्राउंड अपना कायम रखते, तो मेरा ख्याल वो लूज कर चुके हैं, हाई मॉरल ग्राउंड नहीं है। नंबर 2, इस वक्त पॉलिटिशियन जो है अपनी बैड गवर्नेंस की वजह से, चाहे पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, चाहे ये पहले 7-8 महीने इनके हों, बैड गवर्नेंस, करप्शन, मिसमैनेजमेंट की वजह से अवाम में अनपॉपुलर हुए हैं। अनपॉपुलर आदमी इस तरह का बड़ा ट्रायल, जिसको मैं कहूंगा मदर ऑफ ऑल ट्रायल, जैसे सलमान अकरम राज साहब भी कह रहे थे, बहुत बड़ा ट्रायल है। आई विश के शुरू हो, आप जैसे मेरे जैसे और दूसरे लॉ के जो स्टूडेंट्स हैं, जर्नलिस्ट, हम जाएं, हम अदालत में आर्गूमेंट सुने और हमारी ग्रूमिंग हो और हमारी से लर्निंग हो। लेकिन मियां साहब को थोड़ा सा फिर हौसला करना चाहिए था कि वो कुछ लोगों की कुर्बानी देने पे तैयार हो जाते जो इस वक्त उनके प्यारे वजीर हैं। फिर 8, 10, 15, अब मसलन अब चौधरी शुजात साहब पेशकश करें, इस मुल्क में कानून की बेहिसी देखें, टूथलेस होने का देखें, स्पाइनलेस देखें, ये ला है इस मुल्क का कि चौधरी शुजात खुलेआम खड़े होकर आपको चैलेंज कर रहे हैं जी मुझे भी करें, मैं भी साथ था, तो आप करें, उनका नाम दें, ही इज इनवाइटिंग यू। आप उनको कहें लॉ मिनिस्ट्री को कि मेहरबानी फरमाएं, एक छोटा सा रेफरेंस और अदालत को भेजें, और चौधरी साहब आके पेश होना चाहते हैं, मुलजिम बनना चाहते हैं, इनको ट्रायल करें। आप इससे ये लग रहा है जो उनका मौकिफ है कि आप शायद कोई जाती दुश्मनी वाला मसला 12 अक्टूबर से बाहर नहीं निकले। मसलन आपको याद होगा मियां साहब ने आपको 10 दफा ये कहानी सुनी होगी, हमने भी सुनी है कि मुझे जनरल महमूद ने आगे हथकड़े लगा के लेके गए थे। जनरल महमूद आपको फैसलाबाद का है, तो जरा उनको पकड़े ना, जनरल महमूद का नाम क्यों नहीं देते? बात का इसमें क्या कसूर? ओहो, वैसे बात कर रहा हूँ ना, फैसलाबाद का मेरे चंदा, आप भी तो हमें मुल्तानी होने के बड़े ताने देते हैं। नहीं, बात कर रहा हूँ, मैं मुल्तानी से बड़ा प्यार करता हूँ, ऐसी बात नहीं, मुझे भी है। अब आप मुझे फोर्स कर, मैंने वैसे बात की कि पंजाब तो आपके ये कंट्रोल में है। मतलब जो हथकड़ियां लगाए वज़ीर आज़म को, उसको तो फैसलाबादी का ताना आप दे देते हैं सराइकी होके। यही तो रोना है हमारा, हमें ताने देते हैं। सराइकी पंजाबी बाद में कर लेंगे आप और मैं करते रहते हैं। छोटी सी बात नहीं, छोटी ब्रेक से पहले आप जनरल महमूद को क्यों छोड़ रहे हैं, जिसके बारे में उन्हें 10 दफा मुझे मियां साहब रो पड़े थे, आपके आगे भी रोए होंगे। फैसलाबाद सुने, अच्छा औरंगजेब साहब थे, ये फैसला आपकी वजह से छोड़ दिया होगा शायद कि अफसार हमारा एक अच्छा मैं किसी कानून तोड़ने वाले को छोटी सी बात, अगर सीरियस नोट पे जनरल औरंगजेब को क्यों नहीं पकड़े आप? जनरल मुशर्रफ क्यों? अच्छा जनरल मुशर्रफ तो जहाज में था। जनरल शाहिद अजीज जिसने पूरा प्लान आपको लिख के दिया कि हमने कैसे टेक ओवर किया है, जनरल शाहिद अजीज ने पूरा आपको स्क्रिप्ट दिया है। जनरल शाहिद अजीज भी बेगुनाह है, तो आपको जनरल महमूद भी बेगुनाह है, आपको उसके बाद जनरल औरंगजेब भी बेगुनाह है, जनरल मुशर्रफ कसूरवार है। सर अगेन आई एम सेइंग, हालांकि आपको पता है मेरे जनरल मुशर्रफ के खिलाफ 10 साल तक मैं उन साथियों में से जिनकी कभी मुलाकात भी नहीं हुई, ना कभी ख्वाहिश रखी है, लेकिन मैं समझता हूं इस ट्रायल को आपने फेयर करना है। ठीक, तो हजूर अपनी जाती दुश्मनी से निकलें, हाई मॉरल ग्राउंड रखें, अपने वजीरों की कुर्बानी दें, और जिन 3-4 आपके फैसलाबादी उन जनरल साहब को मैं नाम दे रहा हूं और अपने चौधरी शुजात साहब इनवाइट कर रहे हैं, इनका नाम दे दें ट्रायल में। सर ये ट्रायल की क्रेडिबिलिटी बन जाए। ये इसमें मैं आपसे ब्रेक के बाद बात करूंगा, लेकिन ब्रेक से पहले एक छोटा सा सवाल, छोटा सा जवाब चाहिए। सर क्या मीडिया सपोर्ट कर रहा है परवेज मुशर्रफ को, और या मीडिया इंडिया का एजेंट है? इस पे चले ब्रेक के बाद बात नहीं, अभी करते हैं आप। नहीं, मेरा ये ख्याल है मीडिया बड़ा फेयर जा रहा है, जहां तक मैं समझता हूँ अपने कमेंट्स में। ये उनका व्यू है, ये कसूरी साहब का व्यू है, मेरा तो नहीं है। अब मैं खुल के बात कर रहा हूँ ना। हाँ, मैंने बात की, मेरे ऊपर तो आपको पता उन्होंने जो हालांकि हो सकता है बहुत बड़ा सेगमेंट ऑफ मीडिया है। एक इन्होंने बाबर साहब ने बात की, मैं थोड़ी सी इसमें ऐड कर लूं, इन्होंने 5 सेक्शन ऑफ सोसाइटी गिनवाए कि 12 अक्टूबर के बाद जिन्होंने मार्शल लॉ को सपोर्ट की थी। एक नाम ये भूल गए, वो मीडिया है आपका। आप 12 अक्टूबर के बाद अखबारात उठा के देख लें, तमाम ने उसमें हेल द सीजर उसको उन्होंने वेलकम किया। बहुत सारे मेरे दोस्तों ने, नाम लिखूं क़यामत आ जाए, उन्होंने कालमों में ये साबित किया हुआ था कि कानून जो है, आईन जो है, नवाज शरीफ ने तोड़ा है, जनरल मुशर्रफ ने नहीं तोड़ा। ये बात आपकी दुरुस्त है। क्या बातें कर रहे हैं यार, सारे क्रिमिनल्स हैं हम। अच्छा, मान लें कि सारे इसमें हम शामिल थे इसमें ट्रायल में, फिर हमारा ट्रायल भी होना चाहिए मीडिया का। हमने कोलैबोरेशन की, उनको जस्टिफिकेशन दी और रीजंस ढूंढ के दी कि बड़ा जो गद्दार है, जो कानून तोड़ा वो नवाज शरीफ ने तोड़ा, जनरल मुशर्रफ ने नहीं तोड़ा। बड़े अच्छे सवाल आपने उठाए हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जवाब देंगे कि कौन कौन इसमें कसूरवार है। सारे कसूरवार हैं, लेकिन अगर एक दफा हम अपनी गलतियां मान के आगे बढ़ रहे हैं तो क्या मुसलसल कानून और आइन को तोड़ा जाना जस्टिफाई हो सकता है या नहीं? एक छोटे से ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। नाज़रीन, ब्रेक में भी यही बात जारी थी कि क्यों ये हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा, लेकिन कुछ बहुत आम सवालात हैं और मौजू बहुत संजीदा है, इसलिए मैं सीधा सलमान अकरम राजा साहब के पास जा रहा हूं। सलमान साहब ये बताइएगा, बहुत आम सवालात उठाए गए हैं। एक तो आपसे ये पूछना चाहता हूं कि परवेज मुशर्रफ के वकला भी ये कह रहे हैं कि कोर्ट की कॉम्पोजिशन ठीक नहीं है। सेक्रेटरी दाखिला ने हुक्म जारी किया, वजीर आजम के कहने पे वजीर आजम खुद हर्ट हैं, वो मुतासब हैं
اور دوسرا چیف جسٹس سابق چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری نے اس کورٹ کی کمپوزیشن کی ہے، وہ بھی افیکٹڈ پارٹی تھے، وہ بھی ہرٹ ہیں، وہ بھی متاثر ہیں، اس لیے کورٹ کی کمپوزیشن ہی ٹھیک نہیں ہے اور یہ صدر کے دستخط سے جاری ہونا چاہیے تھا. کیا یہ آرگومنٹ ویلڈ ہے؟ دیکھیں یہ معاملہ ایک تکنیکی قانونی نوعیت کا ہے، انہوں نے اٹھایا ہوا ہے، اس پہ ضرور فیصلہ آ جائے گا، لیکن یہ ایسا معاملہ نہیں ہے جس کی وجہ سے تمام مقدمہ ہی رک جائے. زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ دوبارہ نوٹیفیکیشن کر دیا جائے گا اور مقدمہ چل پڑے گا. یہ ایک بہت فروئی نوعیت کا معاملہ ہے جس کا مقصد صرف معاملے میں طول پیدا کرنا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ عدالت جس کے سامنے یہ معاملہ اٹھا ہے فی الفور اس کا فیصلہ کر دے کہ کیا واقعی عدالت کی تشکیل میں کوئی قانونی حکم. تو یہ بتائیں کہ اگر یہ فروئی معاملہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے جو اس تمام مقدمے پر حاوی ہو سکے. اگر فروئی ہے یہ اور اس کی اہمیت نہیں ہے تو پرویز مشرف کے وکلاء اسی معاملے کو سینٹر آف اٹینشن کیوں بنائے ہوئے ہیں؟ وہ اصل ایشوز کی طرف کیوں نہیں آتے؟ اس کی وجہ ہے نا، میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی وہ یہی تھی کہ یہ معاملہ ایک بہت میں سمجھتا ہوں بنیادی آئینی اور اخلاقی نوعیت کا معاملہ ہے. پرویز مشرف صاحب کی ٹیم کی کوشش یہ ہے کہ اس کو وہ ایک بہت نچلے درجے پہ لا کر بات کو آگے بڑھائیں کہ فلاں جج صاحب فلاں کے رشتہ دار ہیں، یہ سیکرٹری کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اب ظاہر ہے جو اس وقت حکومت کا سربراہ ہے میاں نواز شریف، ان کی شمولیت تو اس تمام پروسیس میں ہوگی. اس سے بات صرف یہی سامنے آتی ہے کہ کسی آرمی چیف کو ملک کی انتظامیہ اور ملک کی عدلیہ کے خلاف ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے جو آئین کی پامالی پر مبنی ہو. اگر آپ ایسا قدم اٹھائیں گے تو ظاہر ہے پھر اسی ملک کی عدلیہ اور اسی ملک کی انتظامیہ آپ کے خلاف مقدمہ قائم کرے گی. یہ پھر کہنا کہ اس ملک کی عدلیہ اور اس ملک کی انتظامیہ چونکہ میری ڈسی ہوئی ہے لہٰذا وہ میرے خلاف مقدمہ قائم کرنے کا حق نہیں رکھتے، بالکل ہی مذاق خیز بات ہے. آپ کو مطلب پوری انتظامیہ جس میں ہزاروں لوگ ہیں بڑے تناظر میں رکھنا ہوگا. ٹھیک، پوری انتظامیہ جس میں ہزاروں لوگ ہیں، ملٹری امبیلنس ہے اس ملک میں، اس کو ہم کہاں لے کر جانا چاہتے ہیں؟ کیا مشرف کو مظلوم بنا کر اور بہت سارے حواریوں میں گھرا ہوا دکھا کر اس تمام معاملے کو 10-15 سال کی التوا میں ڈالنا چاہتے ہیں 12 اکتوبر 99 کا تقاضا کر کے، یا 3 نومبر 2007 جو نسبتاً ایک مختصر معاملہ ہے لیکن جس کے ذریعے وہی پیغام قوم کو دیا جا سکتا ہے کہ آئین کی پامالی کی سزا ہوگی، اس کو ہم اپنا اگر مطمع نظر بنائیں اور اس کے اوپر مقدمہ چلائیں تو میں سمجھتا ہوں یہ پیغام قوم کو دیا جا سکتا ہے. تو آپ کے کہنے کا مطلب ہے کی ٹیم کی کوشش یہ ہے اگر وزیر اعظم معاملے کو طول دیا جائے اور اکتوبر 99 میں اس کو پھنسا دیا جائے جہاں کی ایک پوری انسٹیٹیوشن اور اس کے 6-8 جرنیل اور بہت سے دیگر لوگ جو ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں اور مقدمہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ کوئی امکان نظر نہیں آتا مستقبل قریب میں. اچھا راجہ صاحب، میں 3 نومبر 2007 کا مقدمہ ختم کیا جا سکتا ہے. راجہ صاحب میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بتائیے، آپ نے جیسے کہا کہ انتظامیہ اور عدلیہ جو ہے وہ ساری کی ساری ظاہر ڈسی ہوئی ہے، تو پرویز مشرف کے وکلاء کی یہ جو فروئی دلیل ہے کہ اب 5 سال تو نواز شریف مینڈیٹ لے کے آئے تو 5 سال تک تو وہ نہیں کریں گے، اور پھر عدلیہ میں جو جونیئر موسٹ جج تک ہیں سپریم کورٹ میں وہ سارے ڈسے ہوئے ہیں، تو جب تک یہ تمام ججز بھی اس عدلیہ سے نہیں نکل جاتے اگلے 50 سال میں تب تک یہ مقدمہ چل ہی نہیں سکے گا. یہ بالکل اسی لیے میں نے عرض کیا کہ میری نظر میں اس کی کوئی وقت نہیں ہے. عدلیہ کے سامنے ایک معاملہ اب آئے گا، اگر وہ دوران سماعت ان کو لگتا ہے کہ کوئی بغض کا اظہار ہو رہا ہے یا کوئی ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو اس کو اٹھائیں. ابھی تو وہ عدالت کے سامنے پیش ہونے سے کترا رہی ہیں، وہ مرحلہ تو آیا ہی نہیں جہاں یہ کہا جا سکے کہ یہ جج صاحبان میرے ساتھ انصاف نہیں کر رہے. جو یہ دوسرا معاملہ ہے کہ دستخط کس کے ہونے چاہیے تھے عدلیہ کی تشکیل کے حوالے سے، وہ ایک معاملہ ہے جس کا بہت جلدی فیصلہ کر کے اگر تصحیح کی ضرورت ہے تو تصحیح کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے بابر ستار صاحب، ابیٹرز، کولیبوریٹرز، دوسرا یہ آرگومنٹ ہے. پہلی تو دلیل فروئی ہوگی، اس کے بارے میں آپ بتائیے گا کہ ان کے بارے میں ان کو کیوں نہیں اس نیٹ میں اس جال میں لایا جا رہا؟ اب صاحب دیکھیے، ایک تو آپ کے پاس سیاسی دلیل ہے اور ایک قانونی دلیل ہے، اور ان دونوں میں فرق ہے. یہ جب آپس میں ہم کنفیوز کرتے ہیں تو پھر مسئلہ کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے. دیکھیے قانونی طور پہ جب آپ کسی کو ایڈر ابیٹر بتائیں گے تو وہ شخص ہوگا جس نے آپ کا کسی جرم میں مدد کی یا اس کی اسسٹنس کے ساتھ آپ نے ایک جرم کیا. ایک پھر
کلاس ہے یا کیٹیگری ہے بینیفیشریز کی. آپ نے جرم کر لیا, آپ حاوی ہو گئے, اس کے بعد آپ سے مختلف لوگوں نے فائدہ اٹھایا یا اس کے بعد آپ کے ساتھ شامل ہو گئے. سو اگر ہم 99 کی بھی بات کرتے ہیں تو اس وقت کوئی سیاسی جماعت تو نہیں تھی ان کے ساتھ شامل جو انہیں کہہ رہی تھی کہ آپ کو کر دیں. ایسا بھی نہیں ہوتا, ہمیں پتا ہے یونٹی آف کمانڈ کا کانسیپٹ ہے فوج کے اندر, ایسا بھی نہیں ہوتا کہ کور کمانڈرز جمع ہو جائیں, اپنی بندوقیں تان لیں اپنے چیف کے اوپر اور کہیں کہ آپ اگر نہیں لگاتے تو پھر ہم آپ کو فارغ کرتے ہیں. ایسا بھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. اور اسی وجہ سے جو بھی چیف آرمی کا لگتا ہے اس کی اپنی پرسنالٹی کے اوپر اتنا فوکس ہوتا ہے, کیونکہ اگر اس کی طبیعت میں کوئی ایسی چیز ہے تو پھر کو ہو سکتی ہے اور وہاں سے کہانی سٹارٹ ہوتی ہے اور پھر فوج ساتھ دیتی ہے. اچھا رؤف کلاسرا صاحب نے کہا ہائی مورل گراؤنڈ پہ نہیں ہے. دیکھیے قانونی, میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر میں قاتل ہوں اور میرا کوئی خدا نخواستہ بھائی یا کوئی میرا قتل ہو جاتا ہے تو کیا میں قاتل ہوں اور میں انصاف کے لیے عدالت میں نہیں جا سکتا کیونکہ میں تو خود قاتل ہوں, میں ہائی مورل گراؤنڈ پہ نہیں ہوں, کیا یہ ممکن ہے؟ دیکھیے ہائی مورل گراؤنڈ, میں رؤف کلاسرا صاحب کے ساتھ اگری کرتا ہوں, ہائی مورل گراؤنڈ ایز اے پولیٹیکل میٹر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن اس کا قانون کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. قانون میں تو آپ نے جا کے ایویڈنس پیش کرنا ہے کہ جناب اس شخص نے, ان کے اوپر الزام کیا ہے کہ انہوں نے قانون توڑا ہے. ایک نوٹیفیکیشن موجود ہے, انہوں نے خود نوٹیفیکیشن کی تھی, سارے ملک نے دیکھا یہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے, وہ 3 نوٹیفیکیشن ان کی سامنے ہیں, ایمرجنسی انہوں نے لگائی, اوتھ آف آفس انہوں نے ایشو کیا اور ایز آرمی چیف لگائی, ایز پریزیڈنٹ بھی نہیں لگائی. سو اس کے میں کوئی آئینی جواز نہیں ہے. سو آپ نے ادھر سے آپ سٹارٹ کر رہے ہیں. اگر اس ٹرائل کے درمیان یہ ایویڈنس سامنے آتی ہے کہ آپ کے ساتھ لوگ شامل تھے جنہوں نے آپ کی مدد کی اور آپ کو اسسٹ کیا یا انسٹیگیٹ کیا, تو پھر ایڈیشنل چلان جس طرح کلاسرا صاحب کہہ رہے ہیں بالکل دے کے ان کے نام کون لائے گا یہ عدالت میں؟ یہ پروسیکیوشن لے کے آئے گی, پروسیکیوشن, اور وہ دیکھیے نا پرویز مشرف پیش ہو کے خود کہیں گے, وہ بھی کہہ سکتے ہیں, اپنے ایویڈنسز کے اندر دے سکتے ہیں کہ جناب میں نے تو اکیلے نہیں کیا, جس طرح ان کے جھگڑا تو کوئی نہ, وہ آپ یہ چیز بعد میں شامل کر سکتے ہیں. میں خالی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پروسیکیوشن سیاسی بحث اپنی جگہ پہ ایز اے قانونی, اگر قانونی بات کرتے ہیں تو آپ کی پروسیکیوشن نے دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس ایویڈنس کیا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ 1000 لوگوں کے, اگر ایک قتل کے اوپر شک ہے تو آپ 1000 لوگوں کو اس میں ڈال دیں. آپ نے دیکھنا ہے کہ ایویڈنس کس کے خلاف ہے. آپ 2 3 4 لوگوں کے خلاف مقدمہ چلاتے ہیں جس میں ایویڈنس ایسا ہو کہ ان کی کنوکشن ہو سکے. سو بڑا فوکس ٹرائل ہوتا ہے. سیاسی بحث اپنی جگہ پہ ہے, اس کے علاوہ. ٹھیک, ہمیں عرفان صدیقی صاحب نے جوائن کیا, سینئر صحافی ہیں, کالم نگار ہیں, ان سے 1-2 سوالات کرنا چاہ رہا ہوں. عرفان صاحب السلام علیکم. عرفان صاحب السلام علیکم. عرفان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا, ان سے میرا خیال ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا, ان سے ذرا دوبارہ کال ملوائیں. رؤف کلاسرا صاحب, ایڈرز, ابیٹرز, کولیبوریٹرز, وہ تو بات آپ کے سامنے ظاہر ہوگی. آپ مورلی, پولیٹیکلی آپ ہو سکتا بات ٹھیک کہہ رہے ہوں, بات اس وقت آئین اور قانون کی ہو رہی ہے, تو اس پہ صرف رہ کے مجھے بتائیں کہ کیا ایک جرم پہ اگر کیس چل رہا ہے, دوسرا جرم آپ کہنے بڑا ہے, یہ کہہ رہے ہیں نا آپ, تو دوسرے جرم پہ بعد میں ہو جائے گا, لیکن ایک جس پہ چل رہا ہے اس پہ روکا کیوں جائے؟ اب سر یہ پاکستان کے جو ٹاپ لیگل برین بیٹھے ہوئے ہیں یہ بہتر جانتے ہیں ان چیزوں کو. ایک چیز آپ بھی مانیں گے کہ قانون اور آئین کس چیز پہ بنائے جاتے ہیں, انہی یہ مورالٹیز کو, انہی ہماری کسٹمز کو, انہی ہماری روایات کو کوئی قانونی شکل دی جاتی ہے. یہ چیزیں اچھی ہیں, یہ بری ہیں, جو یہ فلاں چیزیں کرے گا اس کی سزا ملے گی. قوانین اس لیے بنتے ہیں اور کوئی وجہ نہیں ہوتی. لہٰذا یہ کہنا کہ ٹیکنیکلی وہ بات ٹھیک ہے یا فلاں ٹھیک نہیں, ایسے نہیں ہے. لیگلی قانون, میں لیگلی پہ آ رہا ہوں کہ لیگل آخر کہیں نہ کہیں ضرورت محسوس کی تھی نا بھٹو صاحب نے 73 کے آئین میں, جیسے ابھی یہ بابر کہہ رہے تھے کہ جس کو باقاعدہ پراپر ایکسپلین کیا گیا, باقی کسی کو ایکسپلین نہیں کیا گیا, بتایا گیا پروسیجر سے آگے جا کے انہوں نے ساری چیزیں بتائی ہیں. اگر بھٹو صاحب کے ذہن پہ کوئی نہ کوئی دباؤ یا ان کے بیٹرز تو 18ویں ترمیم میں آئے ہیں سر, میرا خیال ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے اس وقت یہ پہلے بھی تھے, الفاظ یہ ہمیشہ سے رہا ہے اور یہ ویسے بھی ہمارے قانون کا میرا خیال کا ورڈ ڈالا ہے اور سپریم کورٹ کے ججز کے بارے میں اس میں ڈالا گیا. اب سر اس میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں پالیٹکس کو ہٹا کے چیزوں کو ایک طرف رکھیں, یہ جتنی پاور ڈرائیو کی ہے جنرل مشرف نے وہ کہاں سے ڈرائیو کی ہے؟ فوج سے. سر فوج سے تو پہلے کی ہے نا, جیسے جنرل شاہد عزیز صاحب نے لکھ دیا اپنی پوری کتاب میں. اچھا, ایک انہوں نے بندوق سے لے لی, ایک انہوں نے فوج سے لے لی, اب ایک تیسری بھی لے لیتے ہیں سر. انہوں نے پولیٹیشین سے لی. تو پہ آ رہے ہیں نا کہ جب آپ کی گان بھی آپ کی یہ قانون کی ذات میں زیادہ ذمہ داری کس کی؟ سر میں سمجھتا ہوں جو بندوق جس کے سر پہ ہے یا بندوق جس کے ہاتھ میں ہے. اب سر میں تینوں کو ذمہ دار سمجھ رہا ہوں. آج فوج جب یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ سر میرا خیال تینوں ذمہ دار برابر کے. سر برابر کے, یہ آپ کا کیوں ہے نا, آپ کہہ رہے ہیں برابر کے ہیں, یہ تینوں برابر دیکھیں آپ سے آئندہ بھی چلے گی, یہ انشاءاللہ چلے گی. سر میں آپ کا کیا خیال ہے, آپ کے ڈر سے اپنے
नहीं, तो राय बदलूंगा मैं। डर से नहीं, आप तो मुझे ऐसे कह रहे हैं कि ऐसा भी चले कि मतलब डाल के राय आपने बदलूंगा। कहा बराबर की जिम्मेदारी ये मेरी राय रहेगी इसी बराबर की, अभी भी मैं कह रहा हूँ, और मैं आज का नहीं कह रहा, पिछले कई दिनों से कह रहा हूँ, इसलिए मुझे डराया नहीं अपने प्रोग्राम में, मुझे धमकियां मत दें क्योंकि आप फैसलाबाद के हैं, आप मुझे मत कहेंगे। अच्छा ठीक। सर मेरा ये बड़ा सिंपल व्यू है, आपको याद हो एलओएफओ पे कितनी बड़ी यहाँ पे एक पॉलिटिकल बैटल लड़ी गई थी, याद है आपने रिपोर्ट की। वही लोग आज भी नहीं, वही लोग आज बैठे भी हुए सपोर्ट कर रहे हैं। किसको सपोर्ट कर रहे हैं? परवेज मुशर्रफ को। यार बड़े दुख की बात है, for God's sake यार, for God's sake। और एमक्यूएम। अच्छा आप उनको छोड़ के भूल गए हैं कि जो इसमें बैठे कैबिनेट में, नवाज शरीफ की कैबिनेट में बैठे जिन्होंने मुशर्रफ को वर्दी के साथ वोट डाला हुआ है, आपके आइन की शक्ल खराब की हुई है उन्होंने। हाँ ठीक है, नहीं सर सुन उनको मैं जिम्मेदार तो नहीं, मैं ये जब आप एमक्यूएम पे डालते हैं, आप दूसरी जमातों पे डालते हैं, आप सार थोड़ा सा हल्का सा थोड़ा आप भी कोई सेंस ऑफ जस्टिस से काम लें। माशाल्लाह बड़े अच्छे आप जर्नलिस्ट हैं, लेकिन हजूर ये मान लें कि एलओएफओ को जो वोट डालने वाले थे, अच्छा। आज वही लोग नवाज शरीफ साहब की पार्लियामेंट में उनकी पार्टी में भी बैठे हुए हैं, जिन्होंने वर्दी में वोट डाला, जिन्होंने वर्दी में मुशर्रफ को वोट डाल के एक्ट ऑफ पार्लियामेंट का हिस्सा बनाया, उनको आप कहते हैं वो बड़े मासूम थे, वो बड़े शोधे थे, बच्चे थे, दूध पीते थे। आप एग्जैजरेट कर रहे हैं। नहीं आप मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा जिम्मेदारी ज्यादा किसकी। सर मैं तीनों को जिम्मेदार समझ रहा हूँ, आपको फौज का इंस्टीट्यूशन जिम्मेदार। कैसे उन पे जिम्मेदारी कैसे है कि परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश हो और उनका नाम लें, बात खत्म। यार मुझे ये पता नवाज शरीफ साहब अपने लॉ मिनिस्टर को ये कहते हुए क्यों डरते हैं कि चौधरी साहब कह रहे हैं कि मैं भी शामिल था, चौधरी साहब के खिलाफ रेफरेंस भेजे, नवाज शरीफ क्यों डरता है? चलो फौज मान लेते जना मुशर्रफ बुज़दिल आदमी है, अच्छा ठीक है सर, फेयर एनफ के वो जाके एएफएसी में छुप गया, मैं भी ये बात मानना चाहिए था। लेकिन अगली सुन ले, मियां साहब तो वजीर आजम है ना, वो तो चलो कैदी है ना, कैदी तो कुछ भी उस पर रिएक्ट कर सकता है, गलत सही वो अलग। मियां साहब तो कैदी नहीं है ना, आज तो वो 12 अक्टूबर नहीं लगा हुआ ना। मियां साहब जरा अपने लॉ मिनिस्टर को बुलाएं, उसको चौधरी शुजात साहब ने इतना बड़ा बोल्ड बयान दिया, मुझे चैलेंज किया मेरी अथॉरिटी को, वो फिर उनका नाम फिर मैं उस पर आपको चैलेंज नहीं करना चाहता, आपको पता आप कर लें। बाकी मियां साहब का ये सारा एक उनका एटीट्यूड सामने आ गया कि वो मसला सिर्फ एक का चाहते हैं, जो जना मुशर्रफ के साथी थे, जिन्होंने मीठा खाया जना मुशर्रफ के साथ, आज कड़वे का मौका है, वो मियां साहब की पार्टी में घुस गए। आपने मोरल हाई होने और लो होने का जवाब देना है, लेकिन मैं पहले इरफान सिद्दीकी साहब से बात करूं। इरफान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। इरफान साहब ये बताइएगा कि एक कुछ चीजें हमने यहाँ डिस्कस की, आपने सुनी भी थी उस वक्त, फिर आप से राब्ता सुन नहीं सका आपकी डिस्कशन। अच्छा, लेकिन ये बात हो रही है यहाँ पे कि डिवीजन एक तो डिवाइडेड है पाकिस्तान में इस वक्त कि ट्रायल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और अगर ट्रायल हुआ तो उसके बाद हो सकता है खूनी कू हो जाए इस मुल्क में और बहुत सारे लोग मारे जाएं, 20 साल के लिए एक मिलिट्री डिक्टेटर आएगा, तो क्या इस वजह से ट्रायल बंद हो जाना चाहिए? दूसरी बात यह है कि अखलाकी तौर पे हुकूमत इस पोजीशन में नहीं है कि जब उसके साथ परवेज मुशर्रफ का साथ देने वाले बैठे हुए हैं उनकी कैबिनेट में, तो वो परवेज मुशर्रफ पे उसी मुकदमे के तहत कार्रवाई करें। देखिए साथ साथ जहां तक पहली बात का ताल्लुक है ना, यदि यकसुई नहीं है या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पाया जाता है, तो ये तो कोई अनहोनी बात नहीं है। मेरा ख्याल नहीं है कि जमहूरी मुआशरों के अंदर किसी भी नुक्ते पे 100% इत्तफाक होता है। अमेरिका 11-12 साल से जंग लड़ रहा है, वहां ये सुई नहीं है, जुलूस निकलते हैं, पता नहीं कितने परसेंट आदमी है, कितने परसेंट मुखालिफ है, कोई इराक में चाहता है कि ना हो, कोई कहता है कि अफगानिस्तान में जाए। तो ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को किसी कानून के इतलाक के हवाले से मेरा ख्याल है जवाब नहीं बनाया जा सकता। एज पर एज जब वो कानून लिखा हुआ है तो उसका तकाजा है कि उससे अमल किया जाए। इख्तलाफ राय की वजह से वो साकित नहीं हो जाता, ना ही वो आइन से खारिज हो जाता है, ना वो कानून से खारिज हो जाता है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि जो लोग उनके मार्शल लॉ से या उनके 9 साल अहद से मुस्तफीद होते रहे, उनकी बड़ी लंबी फहरिस्त है, उसमें कोई शक नहीं है। और ये भी दुरुस्त बात है कि उनमें से बहुत से लोग आज हुक्मरान जमात के अंदर भी बैठे हुए हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि एक साजिश जब तैयार होती है या एक गैर कानूनी अक़दाम जब होता है, तो उसके जो हिस्सेदार होते हैं, जो साजिशी होते हैं, जो एबेटर्स होते हैं, उनका तो इंतजाम होता है। जब वो साजिश कामयाब हो जाती है और किसी का तसल्लुत कायम हो जाता है और उसके बाद एक नए निजाम के अंदर जो कि बन जाता है, हमारी अदालतों ने इसको बड़े तफसील के साथ बयान किया है, तो फिर बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो खौफ की वजह से, जो मफाद की वजह से उसके साथ शामिल हो जाते हैं, वो बेनिफिशरीज कहलाते हैं। ठीक, बेनिफिशरीज का कोई जिक्र नहीं है मेरा ख्याल है आईन के अंदर और ना ही आर्टिकल 6 के अंदर कि उनका क्या करना है आपने। तीसरी बात यह है कि ये जितने भी दलाल दिए जाते हैं, हम लोग आमतौर से तो कहते हैं जी के 30 साल 35 साल हमारे डिक्टेटर खा गए, हम ये भी कहते हैं जी कि उन्होंने मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। एक डिक्टेटर पतियों को शादी के नारे लगाता रहा, जश्न मनाता रहा, जब वो चला गया तो मुल्क को टुकड़े हो गया।
یا تو یہ باتیں کہنا چھوڑ دے کہ ٹھیک ہے جس کی لاٹھی ہے وہ اپنی بحث کو ہارتا رہے، دودھ بھی پیتا رہے اور جب جائے تو اسے ذبح کر کے کھا بھی جائے تو ٹھیک ہے، یا تو یہ مان لیا جائے، یا یہ ہے کہ اگر قانون موجود ہے تو اس کا اطلاع کیا جائے۔ اور میں نے دوسری صورت ایک پیش کی تھی افسر صاحب، آپ کے خدمت میں پیش کر دوں کہ یا پھر یہ ہے کہ ہم سب دانشور مل کے اور پارلیمنٹ کو بھی کہتے ہیں، پارلیمنٹ بھی یہ کام کرے، آرٹیکل 6 کو نکال دے، اس میں سے اس کو رسوا نہ ہونے دے، اس کو نکال دے، اس کی خاص کی ایک چھوٹی سی کور بنائے شاید دستور کے سامنے، اس کے اوپر ایک مجسمہ جائے پرویز مشرف صاحب کا بھی اور باقی ٹیم کا بھی، اور 12 اکتوبر کو جب تک ماشاء اللہ لگے جا کے وہاں پھول چڑھائیں۔ ایک صورت یہ ہے اگر یہ لکھا ہوا ہے تو پھر آپ اینڈ آف دی ڈے آپ کو یہ ضرور سوچنا چاہیے گا کہ آپ جتنے بھی دلائل لا رہے ہیں وہ دلائل کس کے حق میں جا رہے ہیں اور کس کے خلاف جا رہے ہیں، کس کے پلڑے میں جا رہے ہیں اور کس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ٹھیک، لیکن رائے قائم کرنے کا حق ہر ایک کو ہے، اس کی رائے کا احترام کیا جانا چاہیے۔ بہت شکریہ عرفان صدیقی صاحب، ہم سے بات کرنے کا پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے۔ سلمان راجہ صاحب، ود ان فیو سیکنڈ جواب چاہیے کہ کیا آرٹیکل 6 کو آئین میں سے نکال دینا چاہیے اور واقعی بندوق بردار جو ہے اس کے پیچھے ہم چل پڑے تو نقصان کیا ہوگا؟ ظاہر ہے جی پھر ایک مکمل افراتفری ہے، آپ کا سوال جو ہے اپنا اس میں جواب خود رکھتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ آئین کا وجود جو ہے وہی ضامن ہے، اس ملک میں جو کچھ قانون ہم دیکھتے ہیں وہ نہ ہو تو پھر بالکل وہی ہے کہ کل ہر شخص کہہ سکتا ہے میں سمجھتا ہوں یہ چیز اچھی ہے وہ بری ہے، میرے پاس چونکہ طاقت زیادہ ہے لہٰذا میں سڑک پہ نکل کر اپنی بات منوا لوں گا، رول آف لا نہیں ہوگا کے زور پہ منواؤں یا لاٹھیوں کے زور پہ منواؤں، اس طرح ملک معاشرے نہیں چلتے۔ ہمیں ماننا ہوگا قانون اور آئین کو اور خوف سے باہر نکلنا ہوگا۔ ٹھیک ہے بابر ستار صاحب، ایک سوال صرف آخری کہ جو بات رؤف کلاسرا صاحب نے بھی کی، تو آپ کے خیال میں ذمہ داری برابر کی ہوتی ہے یا جو طاقتور ہوتا ہے جو بڑے عہدے پہ ہوتا ہے، بڑی جس کے پاس طاقت ہوتی ہے اس کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے؟ افسر صاحب میرا تو یہ ماننا ہے کہ جب بھی آپ بندوق کے سر کے اوپر کسی کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں تو میں اگری کرتا ہوں، میں بھی پہلے یہ بات کہہ رہا تھا کہ پھر بینیفیشریز اس کے بعد بن جاتے ہیں۔ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ کمزور ہیں یا مفاد پرست ہیں، لیکن ان کی اس طرح کی رسپانسبلٹی نہیں ہوتی۔ لیکن اب امپورٹنٹ بات، ابھی تک جو بھی وجہ تھی یہ ہم نے قائم کرنا تھا ٹرائل یا نہیں کرنا تھا وہ ایک علیحدہ بات ہے، اب چونکہ قائم ہو گیا تو اب اسے رسوا نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اس میں پھر سب کا نقصان ہے۔ سوال رہ گیا، وقت ختم ہو گیا پروگرام کا، وہ آپ نے کہا تھا میں جواب دوں گا کہ مورائل ہائی رہے گا یا نہیں رہے گا؟ نہیں، مورائل ہائی نہیں ہے، میں نے یہ کہا تھا میاں صاحب ہائی مورائل نہیں، میں ہائی مورل کی بات نہیں کر رہا، فوج کا مورائل کم ہوگا، سزا